अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जाबिर बेग। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बेग टीवी। नाज़रीन, 2020 हमसे रुखसत हुआ। हम 2021 में दाखिल हो चुके हैं। 2020 में हमने बहुत सारी कीमती जानों का नुकसान उठाया। कोविड-19 जब से स्टार्ट हुआ तब से लेकर अब तक तकरीबन 18 लाख लोग जो हैं वो लुक़मा अजल बने हैं। हमने दुआ करनी है कि जो लोग इस बीमारी की वजह से दुनिया से चले गए या किसी भी हादसाती मौत पे या बीमारी की किसी और बीमारी की वजह से हमारे प्यारे हमसे रूठ के हमसे चले गए, अल्लाह पाक उन सब की बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए, उनकी दराजात में बुलंदियाँ करे। हमने 2021 में दाखिल होते हुए ये इरादा करना है सबसे पहले इस बीमारी के हवाले से कि हमने कोशिश करनी है कि परहेज़ जितना ज़्यादा से ज़्यादा किया जा सके, जितनी ज़्यादा हिफाजत अपनी की जा सके वो उतनी बहुत ज़रूरी है, वो हमने करनी है। फिर उसके साथ साथ हमने ये अवेयरनेस दूसरों तक पहुंचानी है कि वो एहतियात करें, एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें ताकि वो अपनी और दूसरों की ज़िंदगियों को बचा सकें। उसके बाद हमने ये देखना है कि हमारे अंदर ये एक बदकिस्मती से चीज़ है कि हम जब भी पिछले साल से नए साल में दाखिल होते हैं तो हम बग़ैर किसी इरादे के, बग़ैर किसी मकसद के, बग़ैर किसी डिटर्मिनेशन के हम आगे बढ़ जाते हैं। हम ये नहीं देखते कि हमने पिछले साल क्या खोया, क्या पाया, क्या नुकसानात उठाए हमारी गलतियों की वजह से, हमारी कोताहियों की वजह से। हम बग़ैर किसी अच्छे प्लान के, बग़ैर बेहतरी की नीयत किए हम लोग बस आगे निकल जाते हैं और हम मैसेज भी कन्वे करना शुरू कर देते हैं, नए साल की मुबारकें देनी शुरू कर देते हैं। लेकिन होना यूँ चाहिए कि हम अगले साल में दाखिल होने से पहले ये देखें कि हमने पिछले साल अपनी ज़ात के हवाले से क्या नुकसानात उठाए, कहाँ हमने गलतियाँ और कोताहियाँ की, कहाँ हमने अपने घर, अपने मोहल्ले, अपनी बरादरी, ख़ानदान के लिए हमने गलत काम किए, कहाँ नुकसानात उठाए। फिर अपने मुल्क के हवाले से देखें कि हमारी वजह से हमारे मुल्क को कितना नुकसान हुआ। ये वो चीज़ें हैं जो बड़ी ज़रूरी होती हैं किसी भी फ़र्द की ज़िंदगी में तब्दीली लाने के लिए। तो सबसे पहला स्टेप ये होता है कि आप सेल्फ अकाउंटेबिलिटी से शुरू करें, ख़ुद एहतसाबी के अमल से शुरू करें और अपना एहतसाब करें कि मैंने पिछले साल मैंने अपने ज़ात के हवाले से क्या किया, मेरी वजह से दूसरों की दिल आज़ारी कितनी हुई है, मेरी वजह से कितनी तरक्की जो है वो घर की या बाहर के मोहल्ले की या मुल्क की रुकी है, मैं बेहतरी कर सकता था, मैंने कहाँ नहीं की। तो ये अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। लेकिन होता यह है कि हम लोग अपनी इस्लाह के बगैर या अपनी खुद एहतसाबी किए बगैर हम लोग दूसरों पर उंगलियां उठानी शुरू कर देते हैं। हम हर होने वाले नुकसान का मुजरिम दूसरों को ठहराते हैं। हम हमेशा से ये करते हैं। हमारे अंदर मेजॉरिटी वो लोग हैं जो अपनी तरफ बात आने ही नहीं देते, जो उंगली उठाने ही नहीं देते अपनी बात, वो हमेशा टारगेट दूसरों को करते हैं। तो ये वो लोग होते हैं जो बेहतरी की तरफ ना खुद आना चाहते हैं ना दूसरों को लाना चाहते हैं। इसलिए उनकी कोशिश होती है कि उनकी तरफ बात आए ही ना। तो ऐसे तरक्कियां नहीं होती, ऐसे घर ख़ानदान खुशहाल नहीं होते, बल्कि असल तरीका ये होता है कि आप बाकी सबको भूल जाएं, सबकी गलतियों को, सबके गुनाहों को एक तरफ करके आप पहले अपने आप के ऊपर फोकस करें। अपनी ज़ात को देखें कि आपने कहाँ गलतियाँ की हैं, कौन कौन सी गलतियाँ की हैं, कहाँ आपकी वजह से फाइनेंशियली तौर पर नुकसान हुआ है, कहाँ आपने दूसरों की दिल आज़ारी करके उनके दिल को ठेस पहुँचाई है, उनके ज़हनी सुकून को बर्बाद किया है। ये आप पहले देखें। उसके बाद फिर आप अच्छे अंदाज से, खुश अखलाकी से दूसरों को उनकी इस्लाह के लिए उनकी याद दहानी करवाएं। ये होता है असल तरीका और पहला स्टेप। अगर आपने ये पहला स्टेप नहीं किया तो आप डायरेक्ट दूसरे पे चले गए कि आप दूसरों को लान तान करना शुरू कर दें
ایسے آپ اور زندگی میں کبھی بھی آپ سے منسلک دوسرے لوگ ترقی نہیں کر سکتے اور نہ ہی سکون حاصل کر سکتے. تو پہلا سٹیپ خود احتسابی. دوسرا سٹیپ یہ ہے کہ آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، جن کے ساتھ آپ کی رشتہ داری ہے، تعلقات تھے، محلے کے دوست احباب آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے، اگر وہ آپ سے کسی وجہ سے ناراض ہیں، آپ کی غلطی کی وجہ سے یا ان کی غلطی کی وجہ سے، آپ ان سے ملیں، ان سے تعلقات جوڑیں اور ان تعلقات کو اچھے انداز میں، اچھے اخلاق سے بہتر کریں. پھر آپ یہ نیت کریں کہ میں اگلے سال میں داخل ہو گیا ہوں تو میں نے پچھلے سال جو غلطیاں کی تھی میں نے ان کو اب نہیں دہرانا. میں نے بہتری کے لیے کام کرنا ہے، ترقی کے لیے کام کرنا ہے. اور اب یہ نیت کریں کہ میں نے اگر پچھلے سال کچھ بھی نہیں کیا تو میں نے اگلے سال یہ کام شروع کرنا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس میں مجھے ترقی ملے گی اور کامیابی ہوگی. اپنی نیت ٹھیک کریں، اپنے ارادے ٹھیک کریں، اپنی ڈائریکشن صحیح سمت میں لے کے جائیں، پھر زندگی آگے بڑھتی ہے اور دوڑتی ہے. جب آپ ارادہ ہی نہیں کرتے، پچھلی غلطیوں کو ذہن میں ہی نہیں رکھتے تو آگے داخل ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اگلا سال بھی آپ کا ایسے ہی بے سکونی میں گزرتا ہے. دوسری بات، اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کریں، اپنا حصہ ڈالیں، سیلف میڈ بنیں، دوسروں پر بوجھ نہ بنیں. کوئی چھوٹا سا کام شروع کر لیں اور اپنا روزگار شروع کریں. اس میں اللہ تعالیٰ آپ کی نیت کو دیکھتے ہوئے، آپ کی محنت کو دیکھتے ہوئے آپ کو صلہ ضرور دیتا ہے، اس میں آپ کو ضرور کامیابی ملے گی. تو جب آپ سیلف میڈ بن جائیں تو پھر ایک فرد جو ہے وہ جب خود کمانا شروع کرتا ہے تو پھر ملک پہ وہ بوجھ نہیں بنتا. اس سے پھر ملک زیادہ ترقی کرتے ہیں. تو آپ اپنا حصہ ضرور ڈالیں ملک کی ترقی میں. انسانی خدمت کا کام کریں، فلاح کا کام کریں، اپنے محلوں سے شروع کریں اور اچھی محافل کا انعقاد کریں. لوگوں کو اویئرنیس دیں دین کے حوالے سے، ملک کی ترقی کے حوالے سے، اتحاد کے حوالے سے، اتفاق کے حوالے سے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ایک فرد ہونے کی، ایک مسلمان اور انسان ہونے کی حیثیت سے ہم پہ لازم ہے کہ ہم ان پر عمل کر کے اپنی زندگیوں کو پرسکون بنائیں. ہم نے یہ عہد کرنا ہے کہ ہم کبھی بھی نمود و نمائش کی طرف نہیں بڑھیں گے. ہم جھوٹی انا کو کچلیں گے، ہر طرح کی انا کو کچلیں گے اور ہم سادگی کے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کریں گے. ہم نے دیکھا ہے کہ ہماری عورتوں میں خاص طور پہ یہ ہوتا ہے کہ وہ چھوٹی سے چھوٹی چیز کی نمائش کرتی ہیں، بہت زیادہ پھیلا کے بتاتی ہیں. یہ غلط بات ہے. یہ دنیا اور آخرت میں عذاب کا باعث بنتی ہے. جھوٹی انا، نمود و نمائش، لوگوں کو نیچا دکھانے کی کوشش کرنی، یہ بالکل غلط بات ہے. یہ عہد کریں کہ ہم نے پہلے اپنی اصلاح کرنی ہے، پھر اپنے ساتھ جو منسلک لوگ ہیں ان کی کرنی ہے، اچھے اخلاق کو ہم نے ترجیح دینی ہے، اپنے ملک اور مذہب کی خدمت کرنی ہے. اللہ پاک ہماری آنے والی زندگیوں کو آسان اور خوشحال بنائے. اللہ حافظ.